हाँ, तो देखते हैं अब अगला पॉइंट, सैटेलाइट का इस्तेमाल। उससे पहले मैं एक बात बता दूँ, कौमी तालीमी पॉलिसी में 1986 को मौसर अमलावरी के लिए कौमी सतह पर तैयार किए गए सरगर्मी और मरकज़ी प्रोग्राम पर मबनी जो है इब्तदाई तालीम का निसाब 88 में तैयार हुआ था, सरगर्मी मरकूज़ प्रोग्राम। आइए आगे बढ़ते हैं सैटेलाइट की तरफ। 1975 में भारत को तालीमी ज़रूरियात की तकमील के लिए सैटेलाइट के इस्तेमाल में कामयाबी हासिल हुई। इसरो के साइंसदान एकनाथ जिटनिस ने इस काम में निहायत अहम किरदार अदा किया। तालीमी ज़रूरियात के मद्देनज़र SITI यानी कि सैटेलाइट इंस्ट्रक्शनल टेलीविज़न एक्सपेरिमेंट तो ये तजुर्बा यहाँ पर किया गया, अहमदाबाद में वाक़े स्पेस एप्लीकेशन सेंटर की रहनुमाई में किया गया था। सैटेलाइट के ज़रिए जो तालीमी निज़ाम का तसव्वुर यहीं से आगे बढ़ा। सैटेलाइट यानी मस्तवी जो सैयारा होता है, इसके ज़रिए तालीमी निज़ाम को आगे बढ़ाने का तसव्वुर आम हुआ और तालीमी निज़ाम को आगे बढ़ाया गया। इस प्रोग्राम में भारत को अमेरिका की मदद हासिल थी। भारत अकेला ही ये काम नहीं कर रहा था, इसकी प्लानिंग या इसका मंसूबा सिर्फ खुद की ज़ात तक नहीं था, बल्कि इस प्लान को या इस मंसूबे को कामयाब बनाने के लिए अमेरिका इसकी मदद कर रहा था। यहीं से देही इलाक़ों में म्यारी तालीम का इंतज़ाम करना भी आसान हो गया या मुमकिन हो गया। हम देखते हैं कि TV वगैरह पर, दूरदर्शन पर हो या TV के किसी भी चैनल पर ऐसे प्रोग्राम भी आते हैं या ऐड भी आते, इश्तिहारात भी आते रहते हैं जिसमें गांव-गांव में तालीम दी जा रही है, सहूलतें दी जा रही है। दरअसल ये सैटेलाइट के ज़रिए टेक्नोलॉजी की वजह से ही आसान हुआ। चलिए तो हम आगे बढ़ते हैं इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी की तरफ, जिसको हम इग्नो भी कहते हैं, यानी IGNOU, इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी। हम आगे बढ़ेंगे। मुल्क में हर ख़ास व आम के घर तक इल्म के दरिया की रसाई के लिए इस यूनिवर्सिटी का क़याम अमल में आया। रसाई से मुराद क्या है? मुल्क भर में हर एक के लिए यूनिवर्सिटी खोली गई। रसाई से मुराद पहुंच के होते हैं, मतलब हमारे पास किसी किस्म का कोई भेदभाव ना करते हुए यूनिवर्सिटी सभी के लिए आम तौर पर खोली जाने लगी, ताकि हर छोटा बड़ा, हर अमीर गरीब तालीम से सरफराज हो सके, तालीम से बेबहरा हो सके, उससे फ़ायदा उठा सके। तो इस तरह से हमको आगे देखना है अब कि यहाँ पर अक़वाम मुत्तहिदा ने 1970 को आलमी तालीमी साल ज़ाहिर किया। आलमी तालीमी साल यानी पूरे आलम में तालीम को लेकर के जो साल मनाया गया था, उस हिसाब से ये 1970 की बात है। इसी साल में मौजू पर भारत के महकमे बराए तालीम व समाजी इंसाफ, इंफॉर्मेशन व ब्रॉडकास्टिंग, यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन और यूनेस्को की इश्तिराक से नई दिल्ली में जो है मज़ाकिरात शुरू किए गए का इनेकाद किया गया। इसी मज़ाकरे के बाद ओपन यूनिवर्सिटी क़ायम करने का तसव्वुर सामने आया। मज़ाकरा से मुराद यहाँ पर बातचीत के ज़रिए फिर ओपन यूनिवर्सिटी की अहमियत का अंदाज़ा हुआ और उसको क़ायम करने की तरफ तवज्जो दी जाने लगी। 1974 में हुकूमत ने P पार्थसारथी की सदारत में एक कमेटी तश्कील दी। इस कमेटी की तजावीज़ और सिफारिशात के मुताबिक 20 सितंबर 1985 को, याद रखना है ये ख़ास तारीख़ है, 1974 में हुकूमत ने P पार्थसारथी की सदारत में कमेटी बनाई थी, जबकि 20 सितंबर 1975, तकरीबन 9 साल का अर्सा हो चुका है, या बल्कि 11 साल का अरसा हो चुका है, ओपन यूनिवर्सिटी ने एक शक्ल हासिल कर ली थी और इस यूनिवर्सिटी को वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी ने से मंसूब किया गया था। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं किस तरह से ये मसाइल आगे और धीरे धीरे हल किए जा रहे हैं। जो लोग रस्मी तौर पर कॉलेज की तालीम हासिल नहीं कर पाए, उन्हें इस ओपन यूनिवर्सिटी में तालीमी अहलियत, उम्र और दीगर शराइत पर मिराआत दी गई। देखिए यहाँ पर रस्मी तौर पर, जिसको हम कहते हैं कि रेगुलर, यानी कि सरसरा एक राब्ते के साथ जो तालीम हासिल की जाती है, ऐसी तालीम अगर कुछ लोग हासिल नहीं कर पाए, आला तालीम, कुछ वजूहात होती है
کبھی کسی کے نوکری کا مسئلہ ہوتا ہے، روزی روٹی کا مسئلہ ہوتا ہے، کبھی کچھ پیسوں کے مسائل ہوتے ہیں، کبھی اور کسی طرح کا اگر کوئی مسئلہ ہے جس کی وجہ سے کچھ لوگ ایسے بھی ہو سکتے ہیں جو اپنی تعلیم کو تسلسل کے ساتھ آگے نہیں بڑھا پاتے، تو ایسے لوگوں کے لیے اوپن یونیورسٹیاں بنائی جاتی ہے، خاص طور پر ان لوگوں کی طرف توجہ دی جاتی ہے تاکہ یہ بھی اپنی تعلیم سے آراستہ ہو سکے۔ تو آگے ہم دیکھتے ہیں اس یونیورسٹی نے ملک بھر میں 58 تربیتی مراکز اور بیرونی ممالک میں 41 مرکز کے ذریعے تعلیم کا انتظام کیا تھا۔ دیکھیے یہاں پر کون سی یونیورسٹی کی بات چل رہی ہے؟ اوپن یونیورسٹی یعنی کہ آزاد یونیورسٹی جو ہے اگنو کے نام سے جانی جانے والی، اس کے ذریعے 58 تربیتی مراکز اور 41 مرکز کے زیر تعلیم کا انتظام کیا جانے لگا۔ ٹھیک ہے، تو اتنا تو الحمدللہ ہمارے پاس یہ مکمل ہوا۔ ابھی ایک پوائنٹ ہم سرسری طور پر دیکھ لیتے ہیں، وہ پوائنٹ جو ہے سائنس ہے، تحقیقی ادارہ سائنس۔ ٹھیک ہے، آزادی کے بعد ملک میں سائنسی تحقیق کو رواج دینے اور سائنسی تحقیق کے فوائد عوام تک پہنچانے کے لیے 1950 میں کونسل آف سائنٹیفک اینڈ انڈسٹریل ریسرچ نامی ادارہ قائم کیا گیا۔ 1950 کونسل آف سائنٹیفک اینڈ انڈسٹریل ریسرچ نامی ادارہ طبیعیات، کیمیا، ادویہ، فوڈ پروسیسنگ، کانکنی جیسے شعبوں میں تحقیقی کاموں کا آغاز ہوا۔ اس ادارے کے تحقیقی کاموں کے فوائد ملکی صنعت تک پہنچانے کے لیے صنعتی اداروں کے ساتھ معاہدے کیے گئے تاکہ یہ جو معاہدہ کیا گیا تھا یا یہ تحقیق کی جا رہی تھی اس میں طبیعیات کے بارے میں، کیمیا، ادویہ اور فوڈ پروسیسنگ کے علاوہ ہم دیکھتے ہیں کانکنی جیسے شعبوں میں بھی تحقیق ہونے لگی تھی، اور اس تحقیق کے ذریعے ملک بھر میں فائدہ پہنچانے کا سوچا جا رہا ہے یا پہنچانے کی بات پر غور کیا جانے لگا تھا۔ غیر ملکی زر مبادلہ میں بچت ہوئی اس طرح سے، جس کی وجہ سے کیا ہوا، برآمدات میں کمی آئی، باہر سے آنے والی جو اشیاء تھی وہ کم ہو گئی، اور جو زر مبادلہ تھا یعنی کہ روپے کی شرح جو کم زیادہ ہوتی ہے وہ بھی کم ہو گئی تھی۔ اس ادارے نے بنیادی تحقیق کو رواج دیا اور بیرونی ممالک میں زیر تعلیم طلباء کو ملک واپس لانے میں اہم کردار ادا کیا تھا۔ کس ادارے نے اہم کردار ادا کیا تھا؟ سائنس والا جو کردار تھا، سائنٹیفک اینڈ انڈسٹریل ریسرچ نامی جو ادارہ تھا اس نے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ اس ادارے میں انتخابات کے دوران انگلی پر لگائی جانے والی روشنائی جس کو آپ سیاہی یا انک کہتے ہو، جو خاص طور پر دیکھیں یہاں الیکشن والی جو انک ہوتی ہے وہ پکی انک ہوتی ہے، یعنی ایسی انک ہوتی ہے جس کے ذریعے آپ بہتر طریقے سے الیکشن کے کام کر سکتے ہیں۔ موسمی بخار، فیلپا، ٹی بی جیسی بیماریوں کی دوائیں، مصفحہ آب تکنیک پانی کو صاف کرنا، اور بانس کی پیداوار کی معیار میں تخفیف جیسے کاموں کے ساتھ ساتھ ڈی این اے جس کے ذریعے مختلف چیزوں کا پتہ چلتا ہے۔ ملک میں فنگر پرنٹ تکنیک کا سب سے پہلے استعمال انڈمان کے آدیواسیوں کا مطالعہ کر کے ان قبائل کی تاریخ کا 60,000 برس قدیم ہونا ثابت کرنا ہے۔ مطلب ڈی این اے کے ذریعے ہم اپنی نسل، اپنی ذات اور اپنے تمام باتوں کے بارے میں جو اپنے آباء و اجداد سے ہمارے اندر منتقل ہوئے ہیں ان کے بارے میں ہم پتہ لگا سکتے ہیں۔ تو CSIR نے نمبولی کا بطور جراثیم کش استعمال زخم بھرنے کے لیے نمبولی ایک طرح کا پھل ہے جو نیم کے پیڑ پر لگتا ہے، جو کڑوا ہوتا ہے، تو اس کا جو ہے جراثیم کش استعمال کے لیے استعمال ہونے لگا۔ زخم بھرنے کے لیے ہلدی کا استعمال، چاول کی ملکیت، حق ملکیت، پیٹنٹ جیسے معاملات میں اہم کردار نبھایا۔ CSIR نے بھارت کی روایتی سائنس کی ڈیجیٹل لغت تیار کر کے اسے 8 بین الاقوامی زبانوں میں فراہم کیا ہے تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ تعلیم سے آراستہ ہو سکیں، اور خصوصی طور پر جو زبانوں کے ساتھ معاملہ کیا جاتا ہے اس پر ان کی بھی توجہ ہو۔ اس مقصد کے تحت یہاں پر ڈیجیٹل لغت تیار کر کے 8 بین الاقوامی زبانوں کا استعمال کیا جانے لگا۔
تو انشاءاللہ ہم بقیہ اگلے لیکچر میں دیکھتے ہیں۔ اللہ حافظ۔